अगस्त 2020 में अमेरिकी सदर जो बाइडन ने अपनी इंतखाबी मुहिम के दौरान एक पुलिसी थिंक टैंक में खुलेआम कहा था कि वो इक़्तिदार में आने के बाद तुर्क अपोजिशन की मदद करते हुए एर्दोगान को इक़्तिदार से अलग कर देंगे। ये कोई सफारती मरासले में दी गई धमकी नहीं थी, बल्कि एक वीडियो रिकॉर्ड के ज़रिए जो बाइडन को तुर्की समेत दुनिया भर ने सुना, जिसमें खुलेआम कह रहे थे कि मैं तुर्क क़यादत में उनकी मदद कर सकते हैं जो वहाँ पर मौजूद हैं और मज़ीद आगे बढ़ सकते हैं और एर्दोगान पर काबू पाकर शिकस्त दे सकते हैं, और बगावत से नहीं बल्कि इंतखाबी अमल से। जो बाइडन के इस बयान के बाद तुर्की का रद्द अमल आना शुरू हो गया। तुर्क वज़ीर ख़ारजा मेवलूत चावुश उसी दिन ट्रंप इंतज़ामिया के सेक्रेटरी ख़ारजा माइक पोम्पियो से मिले और अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाया और कहा कि अमेरिका नहीं, सिर्फ तुर्क कौम ही अपनी हुकूमत और सदर को तब्दील करने का फ़ैसला कर सकती है। उन्होंने जो बाइडन का यह तसल्लुत आमराना बयान मुस्तरद करते हुए मज़ीद कहा कि तुर्क अपोजिशन रजब तैयब एर्दोगान का तख्त उल्ट दे। ओहदेदारान और पार्टी के ज़िम्मेदारान ने जो बाइडन के इस बयान पर शदीद रद्द अमल ज़ाहिर किया। सिर्फ हुकूमत की तरफ से ही नहीं, तुर्क अपोजिशन की तरफ से जो बाइडन के इस इरादे पर ज़बरदस्त रद्द-ए-अमल देखने को मिला, क्योंकि तुर्क अपोजिशन साफ जानती है इंतखाबात बारे यूरोप या अमेरिका से उनके हक़ में या एर्दोगान की मुखालफत में उठने वाली आवाज़ उनकी सियासत के लिए नुकसानदेह है। तुर्क कौम हर चीज़ बर्दाश्त कर सकती है, लेकिन बैरूनी दखल अंदाजी कबूल नहीं कर सकती। मरकज़ी अपोजिशन जमात जमहूरियत खल्क पार्टी से तल्लुक़ रखने वाले 2018 में तुर्क सदर एर्दोगान के मुकाबले में सदारती उम्मीदवार मुहर्रम एंचे ने रद्द अमल देते हुए कहा, आज़ादी हमारी पहचान है। तुर्क गवर्नमेंट को तब्दील करने की ज़िम्मेदारी तुर्क अवाम की है, सियासी जमातों से चलती है, और इसे इंतखाबी कामयाबी के लिए किसी बैरूनी हमायत की ज़रूरत नहीं है। सदर एर्दोगान के एक और साथी और साबिक़ वज़ीर आज़म मुस्तक़िल पार्टी के नाम से नई अपोजिशन पार्टी बनाने वाले अहमद दाऊद ने कहा कि तुर्क कौम वैध किरदार है जिसने फ़ैसला करना है कि इस मुल्क पर कौन हुकूमत करेगा, और मेरी जमात तुर्क कौम की मर्ज़ी के अलावा किसी दूसरी ताकत को तस्लीम नहीं करती। तुर्की की जमात इस्लामी समझे जाने वाली हिज़्ब इख्तिलाफ़ की सादत पार्टी के सरबराह तैमूर कारमोला ने एक तहरीरी बयान में बाइडन के रिमार्क्स को तनकीद का निशाना बनाया और कहा कि उसकी पार्टी किसी भी गैर मुल्की किरदार को तुर्की की अंदरूनी सियासत डिज़ाइन करने की इजाज़त नहीं दे सकती। अमरीकी सदारती मुहिम के दौरान इस बयान के बाद तुर्क कौम की ख्वाहिश थी कि सदर ट्रंप एक बार फिर मंतखब हो जाएं, लेकिन जो बाइडन ने नए अमरीकी सदर के तौर पर उभरे, उनके बयान के पेश नज़र इम्कान था कि तुर्की और अमरीका के तल्लुकात ख़तरनाक हद तक कमज़ोर हो जाएंगे। जो बाइडन ने इक़्तिदार संभालने के बाद पहली बार सदर एर्दोगान को कॉल की, जो अगरचे कुदरत देर से की गई, ताहम इस कॉल के सिरा रूसी सदर से पहले आया, लेकिन इस कॉल के फ़ौरन बाद तुर्की की दाएं बाजू की सियासत करने वालों बिलखसूस हुक्मरान पार्टी की दुखती रग पर हाथ रख दिया गया, और जो बाइडन ने 1915 में उस्मानियों और आर्मीनियों की जंग को आर्मीनियन नस्ल कुशी करार दिया। सदर रजब तैयब एर्दोगान की तरफ से जो बाइडन के इस इक़दाम की शदीद मज़म्मत की गई। सदर एर्दोगान ने कहा, अगर तुम इसे नस्ल कुशी कहते हो तो पहले तुम्हें आईने में ख़ुद को देखना चाहिए और ख़ुद के बारे में राय देनी चाहिए। इस मौके पर उन्होंने तारीख़ के हवाले देते हुए उस्मानी रियासत का दफ़ा किया और कहा, तारीख़ के बारे सियासतदानों को नहीं बल्कि अहले इल्म और तारीख़दानों को फ़ैसला साज होना चाहिए। जो बाइडन की धमकी और वाज़ेह अज़ाइम के बावजूद सदर रजब तैयब एर्दोगान की क़यादत में तुर्क हुकूमत ने अमेरिका का मुकाबला सफारत कराना हिकमत अमली से किया, क्योंकि तुर्की की माशी सूरत हाल इस बात की इजाज़त नहीं देती थी कि तनाव में इजाफ़ा करके तुर्क अपोजिशन को इस खेल में मौका फराहम किया जाए। उसके साथ तुर्की आलमी सतह पर खारजा पॉलिसी में तब्दीली लाते हुए नॉर्मलाइजेशन डॉक्ट्राइन लॉन्च कर दी, जिसके तहत मुत्तहिदा अरब अमारात, सऊदी अरब, मिस्र और दीगर अरब ममालिक के साथ तल्लुकात को नॉर्मल सतह पर लाना था, ताकि मुल्की माशियत को बेहतर करते हुए 2023 के इंतखाबात में साजगार माहौल पैदा किया जा सके। तुर्की ने अमेरिका के साथ इख्तिलाफात
پر بات کرنے کے لیے ایک میکانزم تیار کیا اور واشنگٹن بھیجا، تاہم جو بائیڈن انتظامیہ اس پر سنجیدہ دکھائی نہ دی۔ اسی دوران مختلف موقعوں پر ترک صدر اردوغان کی امریکی ہم منصب سے ملاقاتیں بھی ہوتی رہی۔ امریکہ کو میز پر لانے کے لیے ترکی نے نیٹو کا خوب استعمال کیا۔ اس کے بعد صدر اردوغان کے خاتمے کی بات کرنے والے امریکی صدر نے کئی دفعہ اس پر فون پر بات کی۔ اس دوران حالات نے پلٹا کھایا، روس اور یوکرین کی جنگ شروع ہو گئی۔ روس یوکرین جنگ سے قبل ہی ترکی اس معاملے پر روس اور یوکرین دونوں کے ساتھ اپنے تعلقات کا خوب استعمال کیا اور اس مسئلے کو جنگ کے بغیر حل کرنے کی کوشش کی۔ ان دونوں ملکوں کے صدر استنبول میں ملنے پر راضی بھی ہو گئے۔ اس صورتحال نے ترکی کو یورپی یونین اور امریکہ میں علاقائی مسئلے کا پرامن حل نکالنے والی قوت بنا کر پیش کیا۔ امریکہ مسلسل تناؤ میں اضافہ کر رہا تھا اور چاہ رہا تھا کہ روس جنگ کی طرف قدم بڑھائے۔ بالآخر روس نے یوکرین پر حملہ کر دیا، لیکن ترکی نے اپنی خارجہ پالیسی توازن قائم رکھتے ہوئے دونوں فریقین سے رابطہ قائم رکھا اور امن کی کوششیں جاری رکھی۔ امریکہ اور نیٹو کا عملی طور پر ساتھ نہ دینے نے یوکرین کو بہت مایوس کیا، اور پھر یورپی یونین کی طرف سے اس کی مکمل رکنیت کا فیصلہ نہ آنے کے بعد اس نے فیصلہ کیا نیٹو کا حصہ نہیں بنے گا۔ دوسری طرف اس کی بھرپور مزاحمت نے روس کو مجبور کر دیا کہ میز پر آ جائے۔ ترکی اور دیگر ممالک نے اس میں کوششیں شروع کر دی اور صدر اردوغان نے روس اور یوکرین کے سربراہان کے نام اپنے خصوصی پیغام میں دونوں فریقین کو نیز بینی حقائق پڑھنے اور ان کے مطابق تیزی سے طرز عمل اپنانے پر زور دیا۔ ترک وزیر خارجہ نے دونوں ممالک کا دورہ کیا اور دونوں نے ترکی میں مذاکرات شروع کر دیے، اور ایک بار پھر وہی صورتحال پیدا ہوئی جس میں ترکی کی سفارتکارانہ طاقت کو تسلیم کیا جا رہا اور امریکہ اور یورپی یونین مجبوراً خطے میں اپنے مفادات بچانے کے لیے ترکی کے ساتھ روابط بڑھائے جا رہے ہیں۔ اور درجنوں وفود اور سربراہان مملکت نے ترکی کا رخ کیا، کیونکہ ایک اہم ترین مسئلہ ترکی وہ واحد ملک تھا جو کردار ادا کر رہا تھا۔ امریکہ نے بھی ترکی کے ساتھ اپنے تعلقات بحال کرنے میں دلچسپی ظاہر کی اور اختلافات کو بالائے طاق رکھ دیا۔ ترکی نے اس صورتحال کا خوب فائدہ اٹھایا اور کئی ممالک کی طرف سے ترکی پر عائد پابندیاں ہٹنے لگیں۔ برطانیہ اور کینیڈا نے دفاعی پابندیاں ختم کر دی۔ امریکہ نے بھی F-16 کی فراہمی کو اپنے مفادات سے جوڑتے ہوئے ترکی کو فراہم کرنے کا اعلان کر دیا، لیکن ترکی اب اس سے زیادہ کا خواہش مند تھا۔ لہٰذا اسی امریکی انڈر سیکرٹری وکٹوریہ نولینڈ نے 4 اپریل 2022 کو انقرہ کا دورہ کر کے ترکی کے ساتھ تعلقات کو امریکہ کی ترجیح قرار دیا، جس نے پاکستان کے ساتھ اپنے تعلقات کو سابق وزیر اعظم عمران خان سے نتھی کر دیا تھا۔ امریکہ اب ترکی کے ساتھ نئی توانائی کے ساتھ تعلقات استوار کرنا چاہتا ہے، لیکن اب کی بار ترکی انتہائی محتاط طریقے سے قدم بڑھا رہا ہے۔ اب کی بار ترکی امریکہ کو اپنی سفارتی جدوجہد میں جکڑنا چاہتا ہے تاکہ وہ 2023 کے انتخابات میں کم سے کم اثر انداز ہو سکے۔ دوستو، اگر چینل پہ نئے ہیں تو آپ سے گزارش ہے چینل سبسکرائب ضرور کر لیجئے، ویڈیو میں اپنے کمنٹس کا اظہار کیجئے۔